वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी अब जस्टिस नहीं रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री केस का फैसला सुना दिया। अदालत ने जस्टिस तारिक जहांगीरी की डिग्री जाली करार दे दी। वजारत कानून को जस्टिस तारिक जहांगीरी को डी नोटिफाई करने का हुक्म दे दिया गया। फैसले की कॉपी भी वजारत कानून को इरसाल कर दी गई। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आजम खान पर मुश्तमिल डिविजनल बेंच ने फैसला सुनाया। अदालत ने मियां दाऊद की दरखास्त मंजूर कर ली। अदालत ने जस्टिस तारिक जहांगीरी की बतौर जज तैनाती को कलअदम करार दे दिया। अदालत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि तारिक जहांगीरी की बतौर जज तैनाती गैर कानूनी थी। तारिक महमूद जहांगीरी जज का ओहदा रखने के अहल नहीं थे। फैसले में कहा गया कि तारिक जहांगीरी बतौर जज तैनाती के वक्त LLB की दरखास्त दुरुस्त डिग्री नहीं रखते थे। अदालत ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। बेंच पर एतराज और फुल कोर्ट तश्कील देने की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई। जस्टिस तारिक जहांगीरी की सिंध हाई कोर्ट के फैसले तक केस मुलतवी करने की दरखास्त भी मुस्तरद कर दी गई। खबर शामिल करेंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने लिबिया का सरकारी दौरा किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कमांडर इन चीफ और डिप्टी कमांडर इन चीफ लिबियन आर्मी से मुलाकात हुई। ISPR के मुताबिक मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सिक्योरिटी पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में दो तरफा दिफाई और अस्करी ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर भी गुफ्तगू हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को लिबियन अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। दोनों जानब से तरबियत, इस्तादाद कार बढ़ाने और इंसदाद दहशत गर्दी में ताउन की अहमियत पर जोर दिया गया। फील्ड मार्शल ने मुश्तरका मफादात की बुनियाद पर पाक लिबिया दिफाई ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने के आज़म का अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हलाल गोश्त की बरामदी पॉलिसी पर जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। शहबाज शरीफ ने हलाल गोश्त की बरामदी पॉलिसी की मंजूरी देते हुए मुताल्लिका वफाकी वजारतों को सूबों के साथ मुकम्मल हम-आहंगी के साथ 2 हफ्तों में 3 साल अमली इक़दामात पर मुश्तमिल जामिया हिकमत अमली पेश करने की खुसूसी हिदायत की। इस तनाजुर में खुसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी गई। वज़ीर आज़म ने मुस्लिम ममालिक समेत हलाल गोश्त की आलमी मार्केट में पाकिस्तान का हिस्सा बढ़ाने के लिए खुसूसी इक़दामात करने की हिदायत दी। मुल्क में मौजूद ज़बी खानों के इंतजामात को आलमी मेयार के मुताबिक करने और इनकी आलमी सर्टिफिकेशन में सहूलत फराहम करने के लिए भी खुसूसी इक़दामात करने की हिदायत जारी की गई। खबर देंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुआशी तरक्की के लिए IT शोबे के हवाले से बनाई गई निजी शोबे के वर्किंग ग्रुप का इजलास हुआ। वज़ीर आज़म का मुआशी तरक्की के लिए IT शोबे में इस्लाहात के हवाले से सिफारिशात पेश की गई। इस इजलास की तफसील जानते हैं इस्लामाबाद से अपने नुमाइंदे शहजाद हसन मिर्जा से। जी शहजाद मिर्जा, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की इस सदारत में मुआशी तरक्की के लिए IT शोबे से मुतालिक निजी शोबे के वर्किंग ग्रुप का इजलास हुआ था। इजलास में IT शोबे में इस्लाहात और डिजिटल मईशत के फ़रोग के मुतालिक जो है वो सिफारिशात पेश की गई। वज़ीर आज़म ने में कायम कमेटी सिफारिशात का खैर मकदम करते हुए कहा कि माशी मुश्किलात के बावजूद IT शोबे में तरक्की और IT बरामदात में इजाफा खुशाइंद है। उन्होंने हुकूमत IT अफरादी कुव्वत की तकनीकी तरबियती टैक्सी सहूलतों और IT इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए इकदाम कर रही है। उन्होंने वज़ीर आज़म ने नौजवानों के लिए रोजगार के मौके बढ़ाने, इंटरनेट तक रसाई को बेहतर बनाने की भी हिदायत की है। उन्होंने वज़ीर खजाना की सरबराही में इस सिलसिले में एक आला सतही कमेटी जो है वो भी कायम कर दी है और उनको कहा गया है कि वो इस सिलसिले में जो अपनी सिफारिशात पेश करें। इजलास में डिजिटल मईशत और IT बरामदात, डेटा पर गवर्नेंस और स्टार्ट इको सिस्टम से मुतालिक जो इस्लाहात हैं उसके ऊपर भी वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि इसके ऊपर भी काम जो है वो जल्द शुरू किया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आगाह करने के लिए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे चनाब के बहाव में अचानक तब्दीली नाकाबिले कबूल है। आलमी बरादरी भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी का नोटिस ले। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन अंद्राबी ने कहा है कि भारतीय इक़दाम खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए खतरा है। दरियाओं से मुतालिक कोई एक तरफा इक़दाम काबिल कबूल नहीं। भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी की मजम्मत करते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, भारतीय रियासत बिहार के वजीर आला के मुस्लिम खातून डॉक्टर से हद के आमेज सलूक की मजम्मत करते हैं। भारत में अक़लियतों का नारवा सलूक का सामना है। भारतीय हुकूमत अक़लियतों के हुकूक खुसूसन मजहबी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। एक सीनियर सियासी रहनुमा की जानिब से एक मुसलमान खातून का हिजाब ज़बरदस्ती उतारना और इसके बाद इस अमल पर अवामी तमस्कुर इंतहाई तशवीशनाक है। ये रवैया इंडिया की मजहबी अक़लियतों बिलखुसूस इसके मुस्लिम शहरियों के लिए अवामी बदसलूकी को भी जाहिर करता है। अब आपको बताएंगे आबाद हाउस में होने वाली धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वजीर आला सिंध ने ओहदेदारों को वजीर आला हाउस बुलवा लिया। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से आबाद के वफ्द की मुलाकात के दौरान भत्ते की पर्चियां और भेजने वालों के मोबाइल फोन्स
پیش کر دیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا زمینوں پر قبضے اور بھتہ خوری کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ آباد کے عہدیداروں کو چاہیے وہ براہ راست مجھ سے شکایت کرتے ہیں۔ اس اہم خبر کی آپ سے اپڈیٹ لیتے ہیں پرویز بلیدی سے۔ جی پرویز، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے آباد کے وفد نے حسن بخشی کی سربراہی میں ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار، میئر کراچی مرتضی واب، چیف سیکرٹری آئی جی سندھ اور دیگر اعلیٰ افسران بھی شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ زمینوں پر قبضہ اور بھتہ خوری کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اجلاس کے دوران پولیس نے بھتہ خوری کے 10 کیسز پر پیش رفت سے آگاہ کیا، 50 ملزمان کی گرفتاری کی بھی تصدیق کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے انتظامیہ اور پولیس کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ شہر میں امن، کاروباری سرگرمیوں کو فروغ اور قبضہ مافیا کے خاتمے کے لیے حکومت تاجروں کے ساتھ مل کر کام کرے گی۔ آباد کے وفد نے وزیر اعلیٰ کو بھتے کی پرچیاں اور بھتہ طلب کرنے والوں کے فون نمبرز بھی فراہم کیے اور اپنے مسائل سے آگاہ کیا اور کہا بیرون ملک سے بھتے کے لیے کالز بھی آتی رہتی ہے، جس پر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ اگر کسی نے بھتے کی پرچی دی یا بھتہ وصول کیا تو وزیر داخلہ کو تحریری درخواست دی جانی چاہیے تھی، جبکہ اگر کسی نے شہادت دی ہو تو اس کا نام فراہم کیا جائے۔ آباد کے سربراہ نے ایک سال میں بھتے کے 10 کیسز کی نشاندہی، جس پر اجلاس میں پولیس نے ایک کیسز کی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے پولیس کو ہدایت دی کہ آباد کی ہر شکایت فوری اور سخت کارروائی کی جائے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا جو افراد بیرون ملک یا باہر بیٹھے اگر بھتے کے لیے فون کال کر رہے ہیں ان کے خلاف وفاقی حکومت کی مدد سے کارروائی کی جائے گی۔ جی بہت شکریہ پرویز بلیدی، ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کراچی میں ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال ختم ہوتے ہی مال بردار گاڑیاں پورٹ سے نکلنا شروع ہو گئیں۔ مال بردار گاڑیوں کی آمد و رفت کے باعث ماڑی پور روڈ پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے، جس میں شہریوں کو سفر کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے ماڑی پور ٹرک اسٹینڈ پر ٹریفک جام کا نوٹس بھی لے لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کراچی میں ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال ختم ہوتے ہی مال بردار گاڑیاں پورٹ سے نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ مال بردار گاڑیوں کی آمد و رفت کے باعث ماڑی پور روڈ پر ٹریفک کی روانی متاثر ہے، شہریوں کو سفر کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے ماڑی پور ٹرک اسٹینڈ پر ٹریفک جام کا نوٹس لے لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں NTN نیوز کے نمائندے عارف حبیب سے۔ جی عارف حبیب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، کراچی میں ٹریفک جام کی نظر سامنے آئے ہیں۔ کراچی میں ٹرانسپورٹر کی ہڑتال ختم ہوتے ہی اب مال بردار گاڑیاں جو ہے پورٹ سے نکلنا شروع ہو گئی ہیں۔ مال بردار گاڑیوں کی آمد و رفت کے باعث ماڑی پور روڈ اور اس کے اطراف میں ٹریفک کی روانی متاثر ہے، جس میں شہریوں کو سفر کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے ہی ماڑی پور ٹرک اسٹینڈ پر ٹریفک جام کا نوٹس لیا گیا ہے اور اس کے بعد DIG ٹریفک کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ اضافی نفری لگائی جائے تاکہ جو شہری ہیں شاہراہ پر سفر کرنے والے ان کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پولیس کے مطابق پورٹ سے نکلنے والی گاڑیوں کے پاس دیر سے بننے کی وجہ سے ٹریفک کی جو متاثر ہے اور اس کو فوری طور پر بحال کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ کراچی میں فاؤنڈیشن اسٹڈیڈ اسکول داؤد شورو گوشت کے تحت سندھ کلچرل ڈے کے حوالے سے تقریب میں اسکول کے بچوں نے روایتی سندھی لباس زیب تن کر کے ٹیبلوز، خاکے اور ثقافتی رقص پیش کیا۔ تقریب میں نرسری سے 8ویں جماعت تک کے طلباء و طالبات نے بھرپور تیاری کے ساتھ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں جمن سولنگی۔ کراچی میں فاؤنڈیشن اسٹڈیڈ اسکول داؤد شورو گوشت کے تحت سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے تقریب میں اسکول کے بچوں نے روایتی سندھی لباس زیب تن کر کے ٹیبلوز، خاکی اور ثقافتی رقص پیش کیا۔ تقریب میں نرسری سے 8ویں جماعت تک کے طلباء و طالبات نے بھرپور تیاری کے ساتھ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ اساتذہ نے بھرپور تالیاں بجا کر پرفارم کرنے والے بچوں کو حوصلہ افزائی کی۔ تقریب کے نظامت سجاد راجپر نے انجام دی اور شالتی بھٹائی کے اشعار پڑھ کر تقریب کے رونق بخشی۔ تقریب کے اختتام پر اسکول کے پرنسپل عرفان راجپر نے تقریب میں شریک معزز مہمانوں کو اجر کے تحائف پیش کیے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔